भाई मैं क्या कहूँ, हम तो ये 30 तारीख से कह रहे हैं, उसको हम ब्रूटली मर्डर बता रहे हैं, हमने देखी ना बॉडी, हम बता रहे हैं, हमें नहीं बिलीव कर रहे थे, हमें सुसाइड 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 सुसाइड, कोई कभी एसएसपी आके बात करे तो कभी कोई कमरे में बुला के बात करे। आईजी साहब वो बोल रहे हैं कि जी मैंने मसला हल कर दिया है मगर रिपोर्ट में प्रॉब्लम है। तो जब एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट से ही पूरा थाना इन्वेस्टिगेशन पे चलता है तो किस तरह उन्होंने ये इस तरह की बात, इतने जिम्मेदार आदमी हो के किस तरह की इस तरह बात कर दी थी उन्होंने। तो आज जो हम थोड़ा सा सुकून इस वजह से हमें कि 10 दिन के बाद 11 दिन के बाद हमें पता लगा, जो बात हम 10 दिन से कह रहे हैं कि बच्चे को तशद्दुद किया गया है, वो एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं, ना हमसे मिलने, कोई हमें बताने के लिए तैयार कि किससे इन्वेस्टिगेशन हो रही है, आप एक्सेप्ट कर लें ये जी ये हुआ है, वो हुआ है, फलाना हुआ है, सुसाइड वाली बातें करें हमसे, सिर्फ और सिर्फ सुसाइड वाली बातें, अधूरी चीज़ें दिखाएं, दिखाएं, हमें इस चीज़ से कोई मसला नहीं है, दिखाते रहें, वो एक नहीं 50,000 कॉल चला दें। मर्डर हम पहले दिन से बोल रहे हैं, मर्डर जिसने किया उसका बताओ, उसको क्यों छुपा रहे हो? ये कौन इतनी बड़ी पावर थी जिसको छुपा रहे हैं आप? परसों रिपोर्ट को रोक लिया, आज ये आपके सामने। हम तो गए, जैसा हमें बोला गया कि कब्र खुशाई के लिए जाओ, हमारे बच्चे को गलत बोला जा रहा था, उसकी गलत सलत, इतना मेहनती बच्चा, हार्ड वर्किंग बच्चा, पढ़ा लिखा बच्चा, जिसके लिए गलत सलत बातें की जा रही थी, तो हम कब्र खुशाई के लिए गए कि हम इसको कब्र खुशाई करें और इसका प्रॉपर पोस्टमार्टम हो और पता लगे, सबको पता लगे, पब्लिक ही पता लगे कि उसके साथ हुआ क्या है। अगर खुदकुशी की होती तो भी रिपोर्ट आपके सामने आती, और आज भी रिपोर्ट आपके सामने आई है। बहरहाल बात यह है कि जो जबरान साहब ने बोला है, हम उन्हें उनके जो जैसा उन्होंने बोला है हम उसके साथ खड़े हैं। अच्छा, अब जब ये मामला आपके मुताबिक और रिपोर्ट के मुताबिक कि सुसाइड नहीं है, तो आपके ख्याल में कौन से ऐसे अवामिल या कौन से ऐसे अफराद हो सकते हैं जो कि इस रजा के मर्डर में मुलविस हैं? हमें नहीं पता, 10 दिन से तो पुलिस को तो पता है, पुलिस को पता है, पुलिस को पता है, पुलिस को पता है, पुलिस छुपा, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता। अगर हमें पता होता तो हम कब्र खुशाई में भी नहीं जाते ना, हम तो बता देते। हमने सिर्फ पोस्टमार्टम से पहले उनकी जो हालत देखी थी, हम उस दिन से कह रहे थे कि ये इनका कत्ल किया गया है और बहुत तशद्दुद के बाद किया गया है। इन्वेस्टिगेट करना हमारा काम नहीं है। हमने जिस हालत में उस बच्चे को देखा, हम बस उस वक्त से कह रहे थे कि ये सुसाइड नहीं है, ये मर्डर है, तो प्लीज इन्वेस्टिगेट कर लें। और आज भी हम यही कह रहे हैं कि आज ये दोबारा साबित हो गया कि ये मर्डर है, प्लीज उसको इन्वेस्टिगेट कर लें। किसने किया, क्या किया, हमें कुछ नहीं पता। अच्छा जिब्रान साहब, ये सिर्फ जानना चाहेंगे आप इस रिपोर्ट की बुनियाद पर अगला जो लीगल फ्रेमवर्क क्या होगा इस तफ्तीश का, क्या कानूनी मरहला होगा जो कि फैमिली की तरफ से या पुलिस की तरफ से होगा? जो पुलिस हुकाम पुलिस सर्जन को तनकीद का निशाना बना रहे थे कि गैर मुतल्लिका अफसर क्यों रिपोर्ट पर कमेंट कर रहा है बगैर रिपोर्ट पढ़े हुए, यानी कि रिपोर्ट के ओरिजिनल पोस्टमार्टम के ओरिजिनल फॉल्टी पोस्टमार्टम का दम जो है वो शहर के आला पुलिस हुकाम भर रहे थे, जो दफ्तर में बिठा के हमें कह रहे थे कि ये सुसाइड है, ये मर्डर नहीं है, इस मामले को जाने दें, और जो बार बार टेलीविजन पे आके कह रहे थे कि देखें लड़के के माली मामला थे, लड़का बड़ा ट्रबल था, डिप्रेस था। अब आपके ख्याल में कानूनी अगली कार्रवाई क्या होनी चाहिए? क्या ये केस की इन्वेस्टिगेशन लीड करेंगे? क्या इनके होते हुए जिन्हें हर जगह पे हर मकाम पे बाकायदा फिजिकली रोकने की कोशिश की है फिर इन्वेस्टिगेशन, जो तमाशा किया गया बोर्ड मेंबर्स को चेंज करके, छोड़े जो इन्होंने हमें मिसगाइड किया, और जो अभी हरासमेंट क्रिएट की जा रही है, एक क्या सैंक्टिटी है? मुझे बताइए, आज ये स्पेशल मेडिकल बोर्ड बैठा है, क्या ये स्पेशल मेडिकल बोर्ड कब्रिस्तान में एंटर हुआ जज की प्रेजेंस के बगैर? क्या इन्होंने कब्र तोड़ी भी जज की प्रेजेंस के बगैर? एक एक चीज पे एक एक स्टेप करने से पहले जज को सामने खड़ा करके साइन लिया, और जहां जहां वालिदैन की परमिशन थी वहां वालिदैन की परमिशन दी, और जब तक वो सारे मामला पूरे नहीं हुए, हर जगह हर एक कागज के पूरा नहीं लिखा गया, सारी इतने इन्होंने वापस आके भी घंटे 6 बजे का टाइम था, अभी देखें 8 से ऊपर हो गया, इन्होंने पूरी रसूमात पूरी की। इसको कहते हैं जिम्मेदारी से कोई काम करना। ये जिम्मेदारी है जिस तरीके से वो एक मैसेज पढ़ के चला देते हैं, कहते लड़के का ये मसला है, ये तमाम इन्वेस्टिगेशन टीम चेंज होनी चाहिए। और अगर सिंध हुकूमत ने खुद अब तनकीद से बचने के लिए कल या आज रात को चेंज कर दी तनकीदी टीम, मगर टीम का चेंज होना काफी नहीं होगा। हम कोई लॉलीपॉप लिए हुए छोटे बच्चे नहीं है। इस शहर में किस पुलिस अफसर की क्या शोहरत है हम अच्छी तरह जानते हैं। मैं 8-10 साल से क्रिमिनल लॉ इस शहर में प्रैक्टिस कर रहा हूं। आप सहाफी मुझसे ज्यादा अरसे से कवर कर रहे हैं क्रिमिनल के केसेस, तो बहुत सोच समझ के टीम बनाइएगा, क्लीन रेपुटेशन लोगों की। अगर नहीं होगी हम अदालत से रुजू करेंगे और हम वो अफसर लेके आएंगे जिन पे हमें भरोसा है कि ये साफ शफाफ रेपुटेशन कर सकते हैं, और शायद उन बासर लोगों का प्रेशर सह सकते हैं। जो कि देखिए, आपके ख्याल में किसी मोबाइल चोर के लिए इतने जतन किए जा रहे हैं?
آپ کے خیال میں کسی چھوٹے سے گیسٹ ہاؤس چلانے والے کے لیے اتنے جتن کیے جا رہے ہوں گے؟ ہوگا وہ گیسٹ ہاؤس ملوث، ہمیں اب بھی شک ہے، مگر اس کا مالک کون ہے؟ وہ کس کا فرنٹ ہے؟ آپ کے خیال میں جو شاید جن گنڈوں نے بیٹھ کے اس کو مارا ہے، کوئی کیمیکل اس کو پلایا اور گولی ماری ہے، ان کو بچانے کے لیے جتن کیے جا رہے ہیں؟ ان گنڈوں کو بھی کسی نے ہائر کیا ہوگا، کسی نے اگر سے بھتہ لینا تھا یا کروڑوں کا تاوان لینا تھا تو وہ تھوڑی تشدد کرنے آئے گا، اس کے پاس اتنے وسائل ہوں گے کہ وہ ہائر کرے گا وہ لوگ اسے تشدد کرنے کے لیے۔ مگر آپ وہ راستہ، وہ روڈ میپ پہ جانا نہیں چاہتے، آپ بتانا نہیں چاہتے کون اس کو، اگر اس نے کہا تھا کہ میں کل کی صبح نہیں دیکھوں گا، مجھے 3 کروڑ روپے دے دو، تو اس کو پتا چل گیا تھا کہ یہ لوگ ظالم ہیں، یہ جابر ہیں، یہ موت بھی ایسے دیں گے جو اذیت ناک ہوگی۔ تو یہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو اتنے ڈاڈے ہو کے کراچی میں کام کر رہے ہیں؟ اور یہ سوال یہ پہلے بھی آیا تھا، یہ اب بھی آیا ہے کہ اس مقام سے جہاں پہ لاش ملی، یہاں پچھلے کچھ عرصے میں یہ تیسری لاش ہے۔ یہ بڑا اچھا اتفاق ہے کہ اسپاٹ سے یہ لاش مل جاتی ہے۔ یہ کوئی پاپولر سوسائڈ اسپاٹ تھا کہ لوگ یہیں پہ آ کے مرتے ہیں؟ تو یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے تو جو کھو دیا، جو کھو دیا، اب اس کو چین سے نہیں رہنے دینا جو اس قتل کے پیچھے تھا، اور وہ جو اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ جبران صاحب یہ بتا دیں کہ آپ کو میڈیکل بورڈ نے جبران صاحب یہ بتا دیں آپ کو میڈیکل بورڈ نے اپنی فائنڈنگز بتائی ہیں یا کوئی ہارڈ کاپی رپورٹ کی دی ہے؟ دوسرا یہ کہ آپ پولیس پر عدم اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں، الٹیمیٹلی پولیس نے ہی آگے جا کے اس کیس کو تفتیش بھی کرنی ہے، عدالت میں بھی لے کے جانا ہے، تو آپ پھر کس ایجنسی سے چاہتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ تحقیقات کریں؟ میں جی ان میں سے نہیں ہوں جو فلانا وفاقی ایجنسی سے اور فلانا احساس ایجنسی سے بولے گا۔ پولیس بہت بڑا محکمہ ہے، پولیس میں بہت اچھے افسر ہیں، میں نے کہا ہے اچھی شہرت دیکھ کے اپوائنٹ کیجیے گا، انتخاب کیجیے گا اور ہمیں افسر دیجیے گا۔ موجودہ افسروں کی کیا شہرت ہے اس کے بارے میں مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے ماضی کے بارے میں جانے میں وہ میں جانا چاہوں ایک لمبی تفصیل ہو جائے گی، مگر یہ میں اس کیس کی بات کروں گا۔ میں صرف جو ان 10 دنوں میں ان کا کردار تھا میں نے اس پہ بات کی ہے۔ میں کس افسر کے ماضی پہ میں کیا نہیں کیا؟ رپورٹ آپ کو مل گئی؟ جی رپورٹ آفیشیلی والدین نے ریسیو کر لی ہے، ان کو مل گئی ہے ہارڈ کاپی، ساتھ میں بیٹھ کے میڈیکل بورڈ نے اس کو عام الفاظ میں ایکسپلین بھی کر کے بتایا، پہلے میڈیکل ٹرمز کے اندر پھر عام الفاظ کے اندر۔ ان کے کوئی سوال والدین کے تھے سمجھنے کے لیے کہ جی فلانا انجری کا کیا مطلب ہوتا ہے، ان کو وہ بھی ایکسپلین کیا۔ اور پھر جب یہ پولیس پہلے نوٹ کیا جائے حکومتی جو عہدے دار ہیں، جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے اور ان کے ممبران ہیں، پہلے ان کو ارسال کی گئی ہے، ان کو پہنچائی گئی ہے، پھر والدین کو دی گئی ہے۔ یہ بھی آپ ریکارڈ پہ لے لیجئے۔ اچھا ڈاکٹر کے حوالے سے بتائیے گا، جس ڈاکٹر نے پہلے یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ تیار کی تھی، جنہوں نے غفلت برتی ہے، اس کے خلاف کیا آپ لوگ کوئی پٹیشن لگانا چاہیں گے؟ اس کے خلاف شامل تفتیش کرنا چاہیے اس کیس میں؟ اس کے خلاف سندھ میڈیکو لیگل ایکٹ 2023 کے تحت میں آلریڈی 4 دن پہلے والدین کی طرف سے اس دفتر کے اندر درخواست جمع کرا چکا ہوں، اور ہمیں جو لیٹسٹ اپڈیٹ دیا ہے کہ وہ ڈاکٹر صاحب کرنٹلی انڈر سسپینشن ہیں اور وہ اپنی انکوائری بھگتیں گے، اور قانون کے اندر انہوں نے جو جرم کیا ہے اس کی سزا کا تعین کیا ہوا ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا، کہا جا رہا تھا کہ 2 دن میں جو ہے یہ حل کر لیا جائے گا جو بھی معاملہ تھا، آپ کیا مطالبہ ہے؟ میں مطالبہ کر چکا جناب، یہ افسر نہیں ہے جن پہ ہمیں بھروسہ ہے، یہ نہیں ڈھونڈ کے لائیں گے قاتل، یہ ہمیں کوئی کھڑا کر دیں گے۔ اب چونکہ پتہ چل گیا نا کہ قتل ہے تو اب قاتل تو ڈھونڈ کے لانا ہے، تو اٹھا کے لے آئیں گے کوئی غریب کسی کا بچہ جو ہوگا کہیں آگے پیچھے کسی واردات میں شامل، اور بول دیں گے کہ یہ مان لو، اور ہم مان لیں گے کہ اس غریب کے لیے آپ اتنے جتن کر رہے تھے، اس غریب کے لیے AIG اور IG خود انوالو ہو رہے تھے۔ نہیں جی سوری، اب ہر ایک چیز 1000 بار اسکروٹنائز کی جائے گی۔ یہ آپ نے خود انوائٹ کیا، اتنا جتنا بچانے کی کوشش کی اور پردہ ڈالنے کی کوشش کی، تو اب اتنا تجسس پیدا ہو گیا کہ دال میں کیا کالا تھا۔ کون ہے اس کے پیچھے؟ کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی سوچ آپ لوگوں کی ہو جو آپ سمجھتے ہو کہ پولیس کو بھی؟ یہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ IG اور AIG کو پتا ہے، مجھے تو نہیں پتا۔ جو دفاع کر رہے ہیں ان کو پتا ہے نا کس کو بچا رہے ہیں، تو ان سے پوچھیے برائے مہربانی۔